बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक है जंक। देखें, जंक फूड के बारे में तो आप सब जानते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि खुराक सिर्फ वही नहीं होती जो हम खाते हैं। खुराक वो भी होती है जो हम देखते हैं, जो हम सूंघते हैं, जो हम सुनते हैं, जो हम पढ़ते हैं, जो हम लिखते हैं, हत्ता कि जो हमारे फ्रेंड्स हैं, हमारे रीडर्स हैं, ये सब इनमें से जंक हो सकते हैं। देखिए, अगर हमने सेहतमंदाना ज़िंदगी गुजारनी है तो और खुश ज़िंदगी गुजारनी, तो हमें जंक को अपनी ज़िंदगी से ख़त्म करना होगा। अगर हम खुराक की बात करें तो आपको बहुत अच्छी तरह मालूम है कि फल हैं, सब्जियां हैं, वाइट मीट है, ये सब हमारी फ़िश है, ये सारी बेहतरीन खुराक है। लेकिन ब्रायलर है, तली हुई अशिया हैं, डब्बे वाली अशिया है, फास्ट फूड है, स्पाइसी फूड है, ये सब जंक फूड है। इसी तरह अगर हम सुनने की बात करें तो हम कुरान सुनते हैं, हदीस सुनते हैं, अच्छी इस्लाही अखलाकी बातें सुनते हैं, ये तो सब अच्छी खुराक है। लेकिन जो बेहुदा गाने हैं, चुगली, गीबत, ये सब जंक फूड है। अगर हम खुशबू की बात करें, सूंघने की बात करें, तो गुलाब की खुशबू सूंघते हैं, चमेली की खुशबू सूंघते हैं, इत्र की खुशबू सूंघते हैं, ये सब हमारी बेहतरीन खुराक है। लेकिन बू, चाहे वो शराब की हो, चाहे वो सिगरेट की हो, या कोई भी ऐसी गंदी बू किसी भी नशे की हो, ये सब जंक फूड है। हमारी हलाल रकम की कमाई से बेशक अगर हम एक सिंपल शलवार कमीज पहने, वो बेहतर है उस थ्री पीस सूट से जो हराम रकम की कमाई से बनी हो। इसी तरह आपने अगर हलाल रकम की कमाई से आपने एक निकर पहनी है, वो बेहतर है उस पैंट से जो हराम रकम की कमाई से आपने बनाई हो। अच्छे मुहज्जब अखलाक वाले मुखलिस दोस्त, ये अच्छे खुराक है। लेकिन बदमाश, लुच्चे, लफंगे, शराबी, जानी, टैक्स चोर, स्मगलर, ये सब जंक फूड है। कुरान, हदीस, तारीखी, मालूमाती, इस्लाही कुतब अच्छी खुराक है। लेकिन फोश डाइजेस्ट जो बेकार हैं, उसमें गंदी से गंदी चीज़ें हैं, गंदी तस्वीरें हैं, ये सब हमारी जंक फूड है। यानी इसी तरह अगर आप अच्छी बात कर रहे हैं तो हमारी बेहतरीन खुराक है। लेकिन अगर आप चुगली, गीबत, ये सब झूठ, लग बातें, ये सब जंक फूड है। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि मेंटोर आप वो चुने जो आपको सही गाइड करें। इमाम वो चुने जो आपको सीधे रास्ते पर ले जाए, आपको आपकी मंजिल तक ले जाए। इसी तरह स्कूल भी वो चुने जो वाकई रियल एजुकेशन दे। ये जो गली मोहल्ले के स्कूल हैं जिनमें ना टीचर कोई पढ़े लिखे हैं, ना प्रिंसिपल कोई ख़ास एजुकेटेड है, सब जस्ट एक पैसा बनाने की एक मशीनें वहाँ पे लगी हुई हैं, ये सब जंक फूड है। इसी तरह जब आपने लीडर चुनना है तो वो लीडर चुने जो ईमानदार हों, जिनके अंदर लीडर बनने की सलाहियत हो, जिनके अंदर इदारे चलाने की, मुल्क चलाने की सलाहियत हो, और जो सिर्फ पैसा इकट्ठा कर रहे हो, अपने बिजनेस को फोकस कर रहे हो और अपने बिजनेस को प्रेफरेंस देते हो मुल्क के मफाद पर। लाजमी तौर पर ऐसे लीडर नहीं, सिर्फ लुटेरे हैं। ये जंक फूड है। आप अपना जो इंतखाब का मायार है वो बेहतर करें। इसी तरह नाउमीदी, बेसब्री, कनूतियत पसंद, ये सब जंक फूड है। इन्हें अपने जहन से मुकम्मल खुरच दें, स्क्रैच कर दें। हम जहन को अच्छी खुराक दें, अच्छे ख्यालात दें। ये जो बहानेबाजी होती है, हसद होता है, कीना होता है, बुग़्ज़ होता है, ये सब जंक फूड है। इस तरह जो मायूसी है, जैसे कहा जाता है कि हारना जुर्म नहीं है, जीतने की कोशिश ना करना जुर्म है। गलती हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन गलती दोहराना जंक फूड है। इसी तरह आप देखें कि अगर हमारे जहन में ख्वाहिशात की भरमार है तो ये सब ख्वाहिशात हमारी सारी जंक फूड होती हैं। क्यों? क्योंकि आम आदमी के जहन में हमेशा ख्वाहिशात होती हैं। जो बड़े लोग होते हैं उनके मकासद आला होते हैं, उनके सामने मंजिलें होती हैं, उनके सामने ख्वाहिशात नहीं होती। अगर आप लोगों की तनकीद से घबराते हैं तो याद रखें, लोग पत्थर भी उस दरख्त को मारते हैं जिस पे फल लगा होता है। इसलिए और आप अपने वक्त का बेहतर इस्तेमाल करें। वक्त ज़ाय करना भी जंक फूड है।
جیسے کہا جاتا ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ اپنا فارغ وقت کیسے گزارتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ 10 سال بعد کہاں ہوں گے۔ جتنے بھی گندی سوچ، منفی سوچ، برے خیالات، ان سب سے کنی کتراؤ، ان سب کو چھوڑ دو۔ آپ ون مین آرمی ہو، آپ کی ہمت سے بڑھ کر دنیا میں کچھ نہیں۔ اگر کسی وقت کچھ کھو بھی جائے تو یاد رکھیں آپ نے یہ سوچنا ہے کہ ابھی بہت کچھ سلامت ہے۔ خود اعتماد رہنا ہے۔ آپ کی خود اعتمادی کی وجہ سے آپ پہاڑوں کو پگھلا سکتے ہو، آپ پہاڑوں سے دودھ کی نہر کھود کے لا سکتے ہو۔ اسی طرح جہالت بھی جنک فوڈ ہے۔ جیسے کہا جاتا ہے کہ تعلیم حاصل کرو، تعلیم میں تھوڑا سا پیسہ لگتا ہے، فری میں تو جہالت ملا کرتی ہے۔ اور جس معاشرے میں مطالعے کا ذوق ختم ہو جائے نا، وہاں علم کی پیداوار رک جایا کرتی ہے۔ آپ بے شک مظلوم بن جاؤ، ظالم نہ بننا۔ ظالم بننا جنک فوڈ ہے، کیونکہ خدا ظالموں کی طاق میں رہتا ہے۔ اندھیرا نہ بننا، یہ جنک فوڈ ہے۔ آپ سورج بن کر روشنی بکھیرو، چاند بن کر حسن بکھیرو، آپ ستارے بن کر بے راہ لوگوں کو راستہ دکھاؤ، بورے بٹ کے لوگوں کو راستہ دکھاؤ۔ اگر آپ کا مقصد نیک ہے، آپ اس میں ناکام بھی ہو جائے تو یہ برے مقصد میں کامیاب ہونے سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ زندگی میں بھی مردہ ہوتے ہیں اور کچھ لوگ مرنے کے بعد بھی زندہ رہتے ہیں، ان کا نام امر رہتا ہے۔ آپ کو اپنی قبر کے چراغ زندگی میں جلانے ہیں۔ آپ کو اپنے آخرت کا جو حسن ہے وہ سب دنیا سے لے کے جانا پڑے گا۔ جنت کے جو درخت ہیں وہ دنیا میں لگائے جاتے ہیں۔ جنت کی جو خوشبو ہے وہ جیتے جی خریدیں گے آپ، مرنے کے بعد نہیں خریدی جا سکتی۔ آپ کی خوراک کیا ہے؟ آپ کی زندگی بھی آسان ہو اور موت بھی مشکل نہ ہو، یہ آپ کی خوراک ہے۔ آپ کو چاہیے توقع سے بڑھ کر کام کریں۔ جب آپ توقع سے بڑھ کر کام کریں گے نا تو نوکریاں، مواقع، عزت، بلندیاں، شان و شوکت آپ کو ڈھونڈیں گی، آپ کو آپ کے گھر سے لے جائیں گی، آپ کو عزت کی کرسی پر بٹھائیں گی۔ بس اس کے لیے آپ کو جنک فوڈ سے چھٹکارا پانا ہوگا۔ اپنی زندگی سے بیکار چیزوں کو، وہ چیز جس کا آپ کو فائدہ نہیں، اس کو اپنی زندگی سے نکال دو۔ آخر میں بس اتنا کہوں گا کہ ایک مصور کو کسی نے لاگ دیا، وہ درخت کا جو تنا ہوتا ہے نا، وہ لاگ دیا، اس نے اس سے ایک بہترین مورتی بنائی۔ تو کسی نے کہا کہ اتنی مورتی اس میں سے کیسے نکالی؟ اس نے کہا مورتی اس کے اندر پہلے سے موجود تھی، میں نے اس میں سے ایکسٹرا مٹیریل نکال دیا، میں نے اس میں سے جنک نکال دیا، بہترین شاہکار بن گیا۔ تو اگر ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کو شاہکار بنائیں، ہمیں اپنی زندگی سے جنک کو نکالنا ہوگا، اس کو ختم کرنا ہوگا۔ پیور لائف، خالص صاف ستھری زندگی، یہی ہماری زندگی ہے، یہی ہماری آخرت ہے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔